नाज़रीन, गजा में 2 साल बाद अमन की उम्मीदें रोशन हो गई हैं। मिस्र में ट्रंप के अमन मंसूबे पर इसराइल और हमास के मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुज़ाकरात के पहले 2 दिन में पेशरफ्त हुई है। इसराइल और हमास के दरमियान गजा जंगबंदी पर मुस्बत इशारे मिले हैं। अमरीकी एलची स्टीव विटकोफ और जैरेड कुशनर आज मिस्र पहुंचेंगे। अमरीकी मीडिया इजरायली वजीर स्ट्रेटेजिक अमूर रॉन डर्मर भी मुज़ाकरात में शरीक होंगे, जबकि कतरी वज़ीर आज़म की भी जंगबंदी मुज़ाकरात में शमूलियत मतवक्के है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है कि गजा अमन मंसूबे पर मुज़ाकरात के लिए टीम रवाना हो चुकी है। गजा मुआहदे के बाद इस बात को यकीनी बनाएंगे कि हर कोई इस पर अमल पैरा हो। कैनेडियन वज़ीर आज़म मार्क कार्ने के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोले, कनाडा के वज़ीर आज़म के साथ तजारती अमूर पर बात हुई है। कनाडा के साथ स्टील पर भी समझौता कर चुके हैं। अमरीकी अवाम कनाडा की बनी गाड़ियाँ नहीं खरीदना चाहते हैं कि गाड़ियाँ अमरीका में ही तैयार हों। ये एक कुदरती कारोबारी टकराव है, मगर कनाडा की खुशहाली भी चाहते हैं। कनाडा से तजारती तनाज़ात हल कर लेंगे, बात आगे बढ़ी है। हमास ने मुज़ाकरात में जंगबंदी के लिए बुनियादी मुतालबात रख दिए। तमाम रुकावटें अबूर करके मुस्तकिल और जामे जंगबंदी मुआहिदा चाहते हैं। गजा में इंसानी हमदर्दी में इमदादी सामान का लामहदूद दाखिला होना चाहिए। इसराइली अफवाज का मुकम्मल इनखला और बेघर अफराद की अपने घरों को वापसी चाहते हैं। हमास के नुमाइंदे मिस्र में मुज़ाकरात के दौरान फ़लस्तीनी मुफादात को तरजीह दे रहे हैं। हम ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जो फ़लस्तीनी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हो। हमास का मजीद कहना है कि नेतन्याहू की मुज़ाकरात सबूताज करने की कोशिश खतरनाक है। हम यरगमालियों और कैदियों के मुनसिफाना तबादले के लिए तैयार हैं। इसराइल फ़लस्तीनी इलाकों पर मुकम्मल कब्जे की कोशिश में है। हमारी मौजूदा तरजीह गजा में जारी जंग का फौरी खात्मा है। कतरी वज़ारत ख़ारजा का ये कहना है कि गजा का मुस्तकबिल सिर्फ फ़लस्तीनियों के हाथ में ही होना चाहिए। गजा की तामीर नौ आलमी ताउन से होगी, मगर फैसले फ़लस्तीनी खुद करेंगे। फ़लस्तीनियों को अपने मुस्तकबिल के तयन की मुकम्मल आज़ादी हासिल होनी चाहिए। हमास के मुस्तकबिल पर बात करना कबल इस वक्त होगा। दीगर खबरों की जानिब बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं कि मैं पंजाब की वज़ीर आला हूं, पंजाब की बात नहीं करूंगी तो कौन करेगा। कुछ लोगों को गुस्सा आता है मरियम नवाज पंजाब की बात क्यों करती है। कुछ लोग पंजाब की तरक्की से जलते हैं। बड़ा गुस्सा आता है कि मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात क्यों करती है। तो मरियम नवाज शरीफ कहाँ की वजीर आला है, जरा बताएं। पंजाब की वजीर आला है, और अगर मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। ये जो कूड़ा करकट है, गंद है, इसकी सफाई कर दी, बल्कि उनके दिमागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। एक इनकलाब आ गया पंजाब के अंदर, सफाई का भी और तरक्की का भी। तो मरियम नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा को भी ऐसे ही साफ होता देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ बलोचिस्तान को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ सिंध को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। सबको पैसे बहुत मिलते हैं, तो अपनी अपनी हुकूमतों से सवाल करो। जब शहबाज शरीफ की हुकूमत खत्म हुई तो सफाई का जो निजाम था वो भी खत्म हो गया। शहर था, गली थी, मोहल्ला था, सड़क थी, सब पे गंद के इतने बड़े बड़े ढेर लग गए। चंद हजार अफराद पूरे पंजाब की सफाई करते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह आपकी सूरत में 1.5 लाख लोग पंजाब की सफाई पर मामूर हैं। तमाम डिस्ट्रिक्ट्स के पास अपना अपना जबरदस्त स्टेट ऑफ द आर्ट फ्लीट है माशाल्लाह सुथरा पंजाब का। अपनी गाड़ियां हैं, अपनी मशीनें, अपना सिस्टम है पूरा, अपनी ह्यूमन रिसोर्स है। अब एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट जो है वो मशीनरी ले जाने की जरूरत नहीं है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा पलवशा खान ये कहती हैं कि पंजाब किसी पार्टी की जागीर नहीं, मुस्लिम लीग नून भी पंजाब नहीं है। गलत फहमी से बाहर आएँ। आप बिला शिरकत गैर पंजाब के हुक्मरान हैं। पंजाब में आज आप हैं, कल कोई और होगा। पंजाब फतह नहीं हुआ, आप डिक्टेटर बनने की कोशिश ना करें। शहबाज शरीफ को सदर आसिफ अली जरदारी ने नामजद किया, हर मुश्किल में साथ दिया। आज इनकी सांस में सांस आई है तो हमें ही आंखें दिखाने लगे हैं। पीपल्स पार्टी इत्तेहादी है, गुलाम नहीं। बिलावल भुट्टो और आसफा बीबी पर इल्जामात लगाए गए। अपने घर की लड़ाई को हमारे गले ना डालें। पंजाब किसी एक पार्टी की जागीर नहीं है। पंजाब की हुकूमत पर अगर तनकीद होती है तो उसका ये मतलब नहीं कि वो तनकीद पंजाब पर है। मुस्लिम लीग नून पंजाब नहीं है, ना पंजाब फतह हुआ है। लिहाजा इस गलत फहमी से बाहर आइए कि आप पंजाब के बिला शिरकत गैर हुक्मरान हैं वोट की ताकत पर। जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जहाँ बैठे हैं और बाकी जो जहाँ बैठा है
وہ سب آج اگر ممکن ہوا تو یہ جناب آصف علی زرداری صاحب کی وجہ سے بیٹھے ہیں. جناب شہباز شریف کو بھی انہوں نے نامینیٹ کیا. آج اگر ان میں سانس آیا ہے تو یہ ہمارے گلے کو ہاتھ ڈال رہے ہیں. یہ جو اس وقت ہو رہا ہے یہ ایک مہلاتی سازش ہے جو پنجاب اور وفاق کے درمیان. پاکستان پیپلز پارٹی اس لڑائی میں آنا چاہتی ہے اور نہ برائے مہربانی آپ ہمیں اس لڑائی میں گھسیٹیں. آپ اپنی لڑائی اپنے گھر میں لڑیں. آج بھی انڈیا کے بیانیے کو جس نے پاش کیا وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب تھے. آپ کے پاس تو کوئی ایک شخص ایسا موجود نہیں کہ جو پاکستان کا مقدمہ عالمی سطح پر لڑ سکے. چاہے سینٹرل پنجاب ہو یا ساؤتھ پنجاب ہو, آج بھی بستیاں پانی سے ڈوبی ہوئی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ شدید بوکھلاہٹ کا شکار ہیں اور فرسٹریشن میں آ کے وہ اس طرح سے سندھ کے خلاف, ہم نے کوئی بات نہیں کی پنجاب کے خلاف, ہم وفاق کی جماعت ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی چاروں صوبوں کی زنجیر ہے, کشمیر بھی اس میں شامل ہے, گلگت بھی شامل ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی وفاق کی علامت ہے. لیکن ہم نے کبھی صوبائیت کا, تقسیم کا نعرہ نہیں لگایا. وزیر اطاعت پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ ایک طرف آپ سیز فائر کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف ہر گھنٹے بعد شعلے اگلتے ہیں. شعلے اگلتی زبانوں کے ساتھ ہم سے سیز فائر کی امید کیسے رکھتے ہیں؟ ان کے مسلسل اشتعال کے بعد تھوڑا سا جواب آتا ہے, جواب دو تو رونے بیٹھ جاتے ہیں. جمہوریت کا لیکچر ہمیں مت دیں, آپ نے جمہوریت اپنے نازک کندھوں پر نہیں اٹھائی. اگر آپ دن رات ہماری لیڈرشپ پر حملے کریں گے تو کیا ہم آپ کو گلے میں پھولوں کے ہار پہنائیں گے؟ یہ ہماری لیڈرشپ اور پارٹی کی اعلیٰ ظرفی ہے جو ذاتی حملوں کے بعد بھی خاموش ہے. سندھ بھی کسی وڈیرے کی جاگیر نہیں جس کو آپ ہر فورم پر سندھو دیس کہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی حکومت نہیں چھوڑے گی, یہ سسٹم چلے گا. وزیراعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا, مجھے پورا یقین ہے کہ اس وقت جو نظام چل رہا ہے ایک اتحادی حکومت ہے اور جب تک نواز شریف, شہباز شریف اور آصف علی زرداری چاہیں گے یہ سسٹم چلتا رہے گا اور یہ نظام چلتا رہے گا. مگر اس قسم کے جھٹکے کبھی تیز اور کبھی آہستہ آتے رہیں گے, مگر سسٹم کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. مجھے یہ پورا یقین ہے کہ اس وقت جو سسٹم ہے, جو کولیشن گورنمنٹ ہے, وہ جب تک میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف اور آصف علی زرداری صاحب ان کے مابین جب تک یہ فیصلہ رہے گا کہ اس سسٹم نے جاری رہنا ہے, اس سسٹم نے آگے بڑھنا ہے, اس وقت تک یہ اس قسم کے جھٹکے, اس قسم کے جو ہے وہ کبھی تیز کبھی آہستہ یہ چیزیں ہوتی رہیں گی. وزیراعظم شہباز شریف کے ملائیشیا کے پہلے 3 روزہ دورے کے بعد مشترکہ بیان جاری کر دیا گیا ہے. بیان میں یہ کہا گیا کہ پاکستان اور ملائیشیا کے رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات, علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کے لیے ملاقات کی. دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تجارت سمیت سرمایہ کاری کو بڑھانے کے لیے جاری کوششوں پر اطمینان کا اظہار کیا. غزہ میں جاری نسل کشی اور اسلاموفوبیا کی مذمت بھی کی گئی. اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے. پاکستان اور ملائیشیا کے رہنماؤں کی 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی و بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کے لیے ملاقات. 2 طرفہ تعاون کو اسٹریٹجک سمت فراہم کرنے کے لیے اعلیٰ سطح کے تبادلوں کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور. وزرائے خارجہ کی سطح پر مشترکہ کمیشن کا اجلاس دوبارہ بلانے پر اتفاق. وزیر اعظم شہباز شریف کے ملائیشیا کے 3 روزہ دورے کے بعد مشترکہ بیان جاری. مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تجارت سمیت سرمایہ کاری کو بڑھانے کے لیے جاری کوششوں پر اطمینان کا اظہار کیا. ملائیشیا نے پاکستان کو پام آئل کی برآمدات کو بڑھانے کے ارادے کا اظہار کیا. دونوں رہنماؤں نے حلال مصنوعات اور خدمات کے شعبے میں تعاون کو مضبوط بنانے پر اتفاق کیا, جبکہ مشترکہ تحقیق, اختراعات اور پائیدار زرعی پیداوار کے طریقوں کی ترقی کو تلاش کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا. فریقین نے 2 طرفہ دفاعی تعاون بالخصوص دفاعی سائنس, ٹیکنالوجی اور صنعت کے شعبے کو مزید وسعت دینے پر بھی اتفاق کیا. دونوں رہنماؤں نے تعلیم بشمول فنی و پیشہ ورانہ تربیت اور ادارہ جاتی شراکت داری میں اضافے میں مزید تعاون کا خیر مقدم کیا. دونوں رہنماؤں نے سیاحتی تعاون کو وسعت دینے کا بھی اظہار کیا. دونوں اطراف سے سیاحت کے فروغ اور ثقافتی تبادلوں کو بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا. دونوں ملکوں کے رہنماؤں نے سائبر سیکیورٹی میں تعاون بڑھانے, دہشت گردی کے ساتھ ساتھ سائبر کرائم سے نمٹنے کے لیے کوششوں کے عزم کا بھی اظہار کیا. دونوں رہنماؤں نے غزہ میں جاری نسل کشی کی شدید مذمت کی اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا. انہوں نے افغان سرزمین کے دوسرے ممالک کے خلاف استعمال سے روکنے کی اہمیت پر بھی زور دیا. قائدین نے اسلاموفوبیا, زینوفوبیا اور تشدد پر اکسانے کی تمام اقسام کی مذمت کی.